अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अल्लाह के करम से ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। लेट्स कम टू द स्टडीज। ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक्स, पेज नंबर 18। स्टूडेंट्स, जैसे आप जानते हैं हम सूरह अनफाल का चैप्टर 6 पढ़ चुके हैं। उसकी रीडिंग करके ट्रांसलेशन मैंने आपको करवा दी थी। छोटा सा चैप्टर था ये, 4 आयत थी इसकी, और आज हम इसकी एक्सरसाइज देखेंगे। एक्सरसाइज में सबसे पहले है अल कलिमातु व तराकीब, यानी कि अल्फाज मायनी जो हैं। इसमें सबसे पहला लफ्ज है फसबुतु। फा जैसे मैंने आपको पहले भी तर्जुमे बताया है, तो और पस दोनों मायनी में आता है। फसबुतु तो साबित कदम रहो, और वही हरूफ की पहचान रखा करें, सा बा और ता। साबित वही हरूफ है, सा बा और ता साबित। फसबुतु तो साबित कदम रहो। फतफशलू, फा फिर यहाँ पर आता है तो और पस के लिए। अब दोनों जगह पे देखें, यहाँ मीनिंग में फा का मीनिंग पस लिखा है और यहाँ मीनिंग में फा का मीनिंग तो लिखा है, और दोनों इसी तरह आते हैं। आप इसको इधर और इसको इधर भी कर देंगे तो मीनिंग में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पस साबित कदम रहो या तो साबित कदम रहो, एक ही बात है। फतफशलू तो तुम हिम्मत हार जाओगे या पस तुम हिम्मत हार जाओगे, एक ही बात है। बतौरन इतराते हुए, शेखी भगाड़ते हुए। जारुन मावन हिमायती, मावन कहते हैं ताउन करने वाला, साथ देने वाला। हिमायती वही होता है, दोस्त मददगार वही होता है। तो आप इसके कोई भी मायने लिख सकते हैं। तराअत आमने सामने हुए, यानी एक फौजें एक दूसरे के आमने सामने आई, आमने सामने हुए। नकसा आला अकीबैही, नकासा फिर गया, पलट गया, अला पर, अकीबई अकब मैंने पहले भी आपको बताया था, अकब कहते हैं पीठ को, पीछे की तरफ। और ही अपने, यानी अपने पीछे फिर गया, अपने पलट के चला गया, फिर के चला गया, या उर्दू में जो मुहावरतन हम जैसे बोलते हैं उल्टे पांव फिर गया। और आपको मैंने इसकी सेंस भी बताई थी। उल्टे पांव फिर जाना यानी किसी चीज को देखकर खौफजदा होकर अचानक पलट कर भाग जाना, उसको कहते हैं उल्टे पांव फिर गया। नकसा अला अकीबैही, उल्टे पांव फिर गया। आपके वो पीछे जहां लिखा हुआ है तर्जुमे, वहां लिखा है पसपा होकर चल दिया, यहाँ मीनिंग लिखा है उल्टे पांव फिर गया। दोनों सेंस एक ही हैं, ठीक है। तो आप जो सही तरह से समझ के कर सकें। बेसिकली मकसद ये है कि आपको उस अरबी की पहचान होनी चाहिए और उसकी मीनिंग आपको याद होनी चाहिए। चाहे तर्जुमे में वहां लफ्ज पसपा होकर चल दिया लिखा है वो भी ठीक है, उल्टे पांव फिर गया वो भी ठीक है, सही है। ये मीनिंग्स आप लिखेंगे कॉपी में। क्वेश्चंस देख लें। कुफार के साथ मुकाबले की सूरत में मुसलमानों को कौन से काम करने और किन बातों से बचने का हुक्म दिया है। अभी जो मैं आपको ये एक्सरसाइज और क्वेश्चंस करवा रही हूँ, ये वही हैं जो तर्जुमे में आंसर्स मौजूद हैं, लेकिन डिटेल या लंबे आंसर्स होंगे वो नोट्स की शक्ल में या प्रिंटेड या कुछ, वो मैं आपको अलग से बना दूंगी अगर जरूरत होगी। इन द सेंस आपको अगर मफहूम समझ आ जाता है तो आप अपने अल्फाज में वो सारी चीजें आसानी से बयान कर सकते हैं जो आपके क्वेश्चन की डिमांड है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पूछा गया है कुफार के साथ मुकाबले की सूरत में मुसलमानों को कौन से काम करने और किन बातों से बचने का हुक्म दिया है। ये बिल्कुल इस चैप्टर की इब्तिदाई आयात में जो लिखा गया था। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इज़ा लकीतुम, जब तुम्हारा मुकाबला हो, फियातन किसी जमात से, फसबुतु तो क्या करो, तो साबित कदम रहो। वस्कुरुल्लाह कसीरन, अल्लाह का कसरत से जिक्र करो, ठीक है। व अतीउल्लाह व रसूलहू, अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो। वला तनाज़ाऊ, आपस में झगड़ा ना करो, ठीक है। ये यहाँ तक कितने पॉइंट्स हो गए। फसबुतु, वस्कुरुल्लाह कसीरन, अतीउल्लाह व रसूलहू, वला तनाज़ाऊ, ठीक है। उसके आगे क्या है, फसबिरु, और सब्र से काम लो। कितनी सारी चीजें। और साथ साथ बीच में जो आयात हैं वो ये हैं कि अगर तुम ऐसा करोगे तो क्या हो जाएगा। जैसे अल्लाह का कसरत से जिक्र करो ताकि तुम फलाह हासिल करो, ठीक है। वला तनाज़ाऊ, और झगड़ा ना करो, क्या होगा, फतफशलू व तज़हबा रिहुकुम, यानी अगर तुम आपस में ही झगड़ने लगोगे तो तुम हिम्मत हार जाओगे और तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, यानी कि तुम्हारा इकबाल जाता रहेगा, तुम्हारी मजबूती खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो वो तनाजा ना करो, इसलिए उसकी वजह भी साथ बताई गई है कि तनाजा क्यों ना करो, झगड़ा क्यों ना करो, क्योंकि तुम हिम्मत हार जाओगे। समझ आ गई। लेकिन अहकामात और हिदायत क्या है, फसबुतु तो साबित कदम रहो, वज़कुरुल्लाह कसीरन, अल्लाह का कसरत से जिक्र करो, वअतीउल्लाह व रसूलहू, अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो, वला तनाज़ाऊ, आपस में झगड़ा ना करो, वस्बिरु, और साबित कदम रहो,
ٹھیک ہے. اب آپ اس کا آنسر کس طرح لکھ سکتے ہیں؟ آپ لکھیں گے اسٹیٹمنٹ کہ کفار سے مقابلے کی صورت میں مسلمانوں کو درج ذیل کام کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. ٹھیک ہے. پھر نمبر 1 آپ ہیڈنگ لکھ سکتے ہیں. آپ عربی کا یہ لفظ بھی لکھ سکتے ہیں. فَثْبُتُوا لکھیں، ساتھ اس کی وضاحت کریں. فَثْبُتُوا تو ثابت قدم رہو. نمبر 2 وَاذْكُرُوا اللَّهَ کثیرًا، اللہ کا کثرت سے ذکر کرو. اس میں آپ اپنی الفاظ میں تفصیل سے بیان کر سکتے ہیں کہ اللہ کو بہت زیادہ یاد کرو، اس سے مدد طلب کرو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. آگے آ جائے گا پھر بلا تنازع. ٹھیک ہے. تو ہر ایک پوائنٹ آپ نمبرنگ کی صورت میں آسانی سے لکھ سکتے ہیں. اور ایک اور چیز اس کے آگے کیا ہے؟ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ. ایک اور چیز کہی گئی تھی، اور ان لوگوں جیسے نہ ہونا جو حق کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلے ہیں. کس طرح؟ اپنے گھروں سے بطرن اور رِئَاءَ النَّاسِ، اتراتے ہوئے اور لوگوں کو دکھانے کے لیے. یعنی کہ مقابلہ کرنے کے لیے جب آؤ تو شیخی بھگاڑتے ہوئے اتراتے ہوئے نہ آؤ، لوگوں کو دکھاوا کرنے کے لیے نہ آؤ. یہ بھی احکامات دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ 5 یا 6 چیزیں ہیں جو آپ نمبرنگ کی صورت میں وہاں پر لکھیں گے. کلیئر ہو گیا؟ دوسرا سوال ہے، غزوہ بدر میں مسلمانوں کی نصرت کے لیے نازل ہونے والے فرشتوں کو دیکھ کر شیطان کا رد عمل کیا تھا؟ یہ وہی تھا جو ابھی میں نے آپ کو نکاسا کا بھی میننگ بتایا تھا اور پریویسلی لیسن میں بھی بتایا. جہاں سے یہ آیت شروع ہو رہی تھی فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ، پہلے تو اس کا کیا تھا؟ اس نے آراستہ کر کے دکھائے، کفار کے اندر غرور اور تکبر اجاگر کر دیا اور کہہ دیا میں تمہارا ساتھی ہوں. لیکن کیا ہوا؟ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ، جب دونوں جماعتیں آمنے سامنے ہوئیں، نَكَصَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، الٹے پاؤں پھر گیا. وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ، اور کہنے لگا میرا تم سے کوئی تعلق نہیں. إِنِّي أَرَىٰ مَا لَا تَرَوْنَ، انی میں ارا دیکھ رہا ہوں، میں جو دیکھ رہا ہوں، ما لا ترونا تم نہیں دیکھ سکتے. اب یہ بات میں نے آپ کو کل بھی ٹرانسلیشن میں بتائی تھی کہ یہ جو شیطان ہے جس کو قرآن میں ابلیس کا نام سے پکارا گیا ہے، یہ جنوں میں سے تھا اور اللہ کی بے حد عبادت کرنے کی بنا پر اس کو فرشتوں میں شامل کر دیا گیا تھا، اور فرشتوں سے اور اللہ کی دیگر مخلوق سے اور اللہ تعالیٰ کے نظام سے پوری طرح واقف تھا. اور ظاہر ہے کہ اس کے اندر فرشتوں کو دیکھنے کی صلاحیت بھی موجود تھی جو کفار خود سے نہیں دیکھ سکتے تھے. کفار تو انسان تھے جو ابو جہل کا لشکر تھا، تو اس کو تو مسلمانوں کے اوپر جو اللہ نے مدد نازل کی، جو ہم نے سورہ انفال کے پہلے چیپٹر میں پڑھا تھا کہ انی ممدکم بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِکَةِ مُرْدِفِينَ، یہ آیت یاد ہے آپ کو؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا انی ممدکم، میں تمہاری مدد کروں گا، بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِکَةِ، 1000 فرشتوں سے، مردفین جو لگاتار آتے جائیں گے. ٹھیک ہے. تو ہمیں یہ معلوم ہے کہ غزوہ بدر میں آسمان سے فرشتے نازل ہوئے تھے مسلمانوں کی مدد کے لیے. اب جب فوجیں آمنے سامنے ہوئیں تو اس شیطان کو بھی وہ فرشتوں کا لشکر نظر آ گیا، اسی لیے وہ یہ کہتا ہوا جا رہا تھا انی ارا، میں جو دیکھ رہا ہوں، ما لا ترونا تم نہیں دیکھ سکتے. کیونکہ یہ تو جانتا تھا فرشتوں کو دیکھ سکتا تھا، اس نے دیکھ لیا تو خوف زدہ ہو کر بھاگ گیا وہاں سے. اور ساتھ کیا کہتا ہے؟ انی اخاف اللہ، مجھے تو اللہ سے ڈر لگتا ہے، واللہ شدید العقاب، اور اللہ تو سخت عذاب دینے والا ہے. تو یہ رد عمل تھا جو یہاں سے یہاں تک آیت کے ترجمے میں آئے گا. اب آپ اس آیت کے ترجمے کو اپنے الفاظ میں کنورٹ کر کے لکھیں گے. ٹھیک ہے. کس طرح سے کہ جب دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں اور شیطان نے آسمان سے فرشتوں کو مسلمانوں کی مدد کے لیے نازل ہوتے دیکھا تو وہ الٹے پاؤں پھر گیا، یعنی پسپا ہو کر چل دیا، اور اس نے کہا کہ میرا تو تم سے کوئی واسطہ نہیں، میں تو ایسی چیزیں دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ سکتے، مجھے اللہ سے خوف آتا ہے، اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے. یہ اس کا رد عمل ہے. ٹھیک ہے جی. تو آپ ترجمے کے ہی الفاظ ہوں گے لیکن بالکل اس طرح نہیں، بلکہ کچھ اس کے ساتھ اپنے الفاظ کو ایڈ کر کے اس آنسر کو مینٹین کر کے لکھیں گے. کلیئر؟ آپ نے اس چیپٹر کے میننگز لکھنے ہیں اور جو کوشچن آنسرز ہیں 2. تیسرے میں وہی آیات ہیں جو میں نے آپ کو پریویسلی پڑھائی ہیں، ان کا مفہوم بیان کرنا ہے، سو آپ نے یہ تیار کرنی ہے. انشاءاللہ نیٹ اینڈ کلین کام کریں. کچھ بھی مشکل ہوگا یا چینجنگز کروانی ہوں گی تو میں کاپیز چیکنگ میں یا پھر ریگولر کلاسز میں آپ کو کروا دوں گی. اوکے. اللہ حافظ.